दोस्तों, एक लड़की जंगल में भेड़ बकरियां चराया करती थी। लोग उसे पागल और दीवाना कहा करते थे। मगर आप यकीन नहीं करेंगे कि उसके साथ जंगल में क्या हुआ। ये देखकर आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। बस सोचते रह जाएंगे कि ये सब क्या मामला था। इसलिए दोस्तों, इसको जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले आप कंफर्म ज़रूर कर लें कि आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर रखा है। अगर नहीं तो अभी हमारा चैनल तहसील इल्म सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, एक बुजुर्ग गुजरे हैं, हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद रहमतुल्लाह अलैह। ये बहुत बड़े सूफ़ी बुजुर्ग रहे हैं और इन पर मोहब्बत के जज्ब का गलबा रहा, और इसी गलबे की वजह से हज़रत ने निकाह भी नहीं फरमाया। और आप अक्सर व बेशतर रोया भी करते थे कि मैं इस अहम सुन्नत की अदायगी से नाकाम रहा हूँ। और जब बूढ़े हुए तो एक मर्तबा का जिक्र है कि वो बैठे हुए थे और एक किताब पढ़ रहे थे। तो उन्होंने किताब में क्या पढ़ा कि मेरे आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसका इंतकाल इस दुनिया में बग़ैर निकाह के हो गया और वो मुसलमान मरा, चाहे वो मर्द था या औरत थी या बच्चा था या बच्ची थी, तो क्या होगा कि अल्लाह ताला जन्नत में उनका आपस में निकाह कर देगा। तो जब उन्होंने इस हदीस मुबारका पढ़ी तो दिल में उनके ये ख्याल आया कि चलो यहाँ पर तो निकाह नहीं किया, लेकिन जन्नत में तो होगा ही। लेकिन पता नहीं कि जन्नत में मेरी बीवी कौन होगी। दोस्तों, बड़े लोगों की बड़ी बातें होती हैं। किताबों में लिखा है कि पहले रोज़ उन्होंने दुआ की अपने अल्लाह से कि तेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जन्नत में निकाह लाजिम है। तो यहाँ तो नहीं हुआ, लेकिन जन्नत में लाजिम है। तो ऐ मेरे अल्लाह, मुझे दिखा कि जन्नत में मेरा साथी कौन होगा। तो लिखा है कि पहली रात उनकी दुआ सरफ़े कबूलियत नहीं हुई। तो दूसरी रात फिर उन्होंने दुआ की, फिर कबूल नहीं हुई। जब उन्होंने तीसरी रात दुआ की तो ख्वाब में उन्होंने क्या देखा कि एक औरत है और वो कह रही है कि मैं मैमूना वलीद हूँ और मैं बसरा में रहती हूँ। हज़रत बेदार हुए, तहज्जुद का वक्त था। उन्होंने तहज्जुद के नवाफिल अदा किए और नमाज फ़ज्र बाजमात पढ़ी और सवारी ली और बसरा की तरफ रवाना हो गए। बसरा वालों ने हज़रत का बहुत अच्छे से इस्तकबाल किया। वो सभी जानते थे और उन्होंने बिठाकर पूछा कि हज़रत आप अचानक कैसे आ गए, कोई काम था? तो हज़रत ने फरमाया कि मुझे ये बताओ कि तुम्हारी बसरा में कोई मैमूना वलीद रहती है? लोग हैरान होकर पूछने लगे कि हज़रत आप इतने बड़े अल्लाह के वली हैं और आप इतनी दूर उस दीवान से मिलने आए हैं। तो आपने फरमाया क्यों, क्या उसको कोई नहीं मिल सकता? तो वो बसरा वाले कहने लगे, हुजूर वो तो एक दीवानी है, पागल है, लोग उसे पत्थरों से मारते हैं। तो आपने पूछा क्यों मारते हैं? तो वो लोग कहने लगे, हज़रत अगर कोई रो रहा हो तो वो उसे देखकर मुस्कुराना शुरू कर देती है, और अगर कोई मुस्कुरा रहा हो तो वो उसको देखकर रोना शुरू कर देती है। तो इसलिए लोग उसे पत्थर मारते हैं और वो उजरत पर पैसे लेकर हमारी बकरियां चराती है। और आज भी वो हमारी बकरियां लेकर जंगल गई है और वो असर के बाद आएगी। जब वो आई तो आप उससे मिल लीजिएगा। और वो ऐसी दीवानी लड़की है कि जो उसे मजदूरी देता है बकरियों को चराने के लिए, जितनी ज़रूरत हो वो रख लेती है पर बाकी वापस कर देती है। वो असर के बाद आएगी तो आप मिल लीजिएगा। तो आपने फरमाया, भाई बताओ असर किसने देखी है? तुम लोग सिर्फ ये बताओ कि वो जंगल में किस साइड पर गई है। तो वो कहने लगे कि हज़रत जंगल बड़ा खौफनाक है। तो आप फरमाते हैं कि मैं वहाँ से उस जंगल की तरफ चल पड़ा, और जब मैं उस जंगल के अंदर गया तो देखा कि बहुत खौफनाक जंगल था। शेर, भेड़िए, चीते इनकी भरमार थी। हशरातुल अर्ज का भी ढेर लगा हुआ था। और कहने लगे कि मैं बहुत हैरान हुआ ये सब कुछ देखकर कि ये बड़ी दिलेर बीवी है जो इतनी खौफनाक जंगल में बकरियां चराती है। तो आप फरमाते हैं कि जो जगह लोगों ने बताई थी मैं तलाश करते करते वहां पर पहुंचा। तो आप फरमाते हैं कि जब मैं वहां पर पहुंचा तो दो बहुत हैरान कर देने वाले मंजर थे। पहला ये कि आए
تو میمونہ ولید بکریاں چرانے کے لیے تھی، لیکن وہ بکریاں نہیں چرا رہی تھی بلکہ کیا کر رہی تھی، اس جنگل میں مسلح بچھا کر نوافل پڑھ رہی تھی۔ یہ بکریاں تو صرف بہانہ تھا۔ میمونہ ولید کے بارے میں بصرہ والوں کو تو صرف یہی پتہ تھا کہ میمونہ ولید بکریاں چرانے جنگل جاتی ہے، لیکن میمونہ ولید وہاں پر کیا کرتی تھی کہ یاد الہی میں مصروف رہتی تھی۔ فرمانے لگے میں بڑا حیران ہوا، اور دوسری حیران کر دینے والی بات یہ تھی کہ میمونہ تو نفل پڑھ رہی تھی اور بکریاں کون چرا رہا تھا؟ تو آپ نے کیا دیکھا کہ شیر بکریاں چرا رہے ہیں۔ بکریاں چر رہی تھی اور شیر ان کے ارد گرد پہرا دے رہے تھے، پر اگر کوئی بکری بھاگتی ہے گھیرا توڑ کر تو شیر اسے کھاتا نہیں بلکہ واپس اسے گھیرے میں لے آتا تھا۔ آپ فرمانے لگے کہ میں حیران ہوا کہ یہ فطرت کس طرح بدل گئی کہ شیروں نے بکریاں کب سے چرانا شروع کر دی اور کیسے ان کی یاری ہو گئی۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں حیران اور پریشان وہاں پر کھڑا ہوں۔ مجھے نہیں پتا کہ کب میمونہ ولید نے نماز ختم کی اور مجھے پکار کر کہنے لگی، اے عبداللہ، ملنے کا وعدہ تو ہمارا جنت کا تھا، آپ تو یہاں پر آ گئے ہیں۔ آپ فرمانے لگے میں بہت حیران ہوا، اس سے پہلے میری اور میمونہ کی کبھی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور اس کو کس طرح پتہ چل گیا کہ میرا نام عبداللہ ہے؟ کہنے لگے کہ میں نے میمونہ سے پوچھا کہ میمونہ، اس سے پہلے تو تمہاری اور میری کبھی ملاقات نہیں ہوئی، تو تمہیں میرا نام کس طرح پتہ ہے؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ تو آپ نے فرمایا، اے عبداللہ، جس اللہ نے رات کو میرے بارے میں آپ کو بتایا تو اسی اللہ نے آپ کے بارے میں مجھے بھی بتا دیا تھا۔ تو آپ فرماتے ہیں میں نے پھر سوال کیا کہ میمونہ، یہ تو بتا کہ فطرت کس طرح بدل گئی، یہ شیر و بکری میں صلح کیسے ہو گئی، اور شیروں نے بکریاں کب سے چرانا شروع کر دی؟ تو جواب ملا کہ جس دن سے میں نے اپنے اللہ سے صلح کی تو اس دن سے ان شیروں نے میری بکریوں سے صلح کر لی۔ سبحان اللہ! اس کا مطلب کیا تھا کہ جب سے میں نے اللہ کو پایا، اللہ نے مجھ پر رحمت کی، کرم کیا، اپنا فضل کیا۔ دوستو، انسان کے اندر جب یقین راسخ ہو جاتا ہے تو اس کی طرز فکر یہ ہوتی ہے کہ میری ہر حرکت، میرا ہر عمل اللہ کے رحم و کرم پر قائم ہے۔ وہی روزی دیتا ہے، وہی حفاظت کرتا ہے، وہی زندہ رکھتا ہے، وہی آفت و بلاؤں سے محفوظ رکھتا ہے، اور وہی خوشی دیتا ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ تو پھر ملتے ہیں دوستو پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آخر میں آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی گزارش یہ ہے کہ ہم سے اور آپ سے جانے انجانے میں ہماری زبان سے کچھ ایسے الفاظ نکل جاتے ہیں کہ جس سے ہمارا ایمان چلا جاتا ہے اور ہمیں ایمان جانے کی خبر بھی نہیں ہوتی۔ اسی لیے دوستو، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتے رہیں، بے شک اللہ توبہ کو قبول فرمانے والا ہے۔ تو آئیے دوستو مل کر پڑھ لیتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔